आप सबको ये जो चाहता हूँ कि मेरे जो प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड है इसमें पैसे डालें, लेकिन तरजीह हमें देनी है उस गरीब मजदूर को जो खलीजी ममालिक में फंसा हुआ है। लॉकडाउन की वजह से 3 माह से ऊपर हो गए, काम वगैरह नहीं है। मैं हाथ बांध कर दरख्वास्त करता हूँ प्रायोरिटी के ऊपर इनके मसले को हल किया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे नाजरीन, मैं हूँ आपका भाई हाफिज़ वसी मोहम्मद ख़ान। अस्सलाम वालेकुम। मेरी कंपनी का नाम एग्री इनिशिएटिव्स है और मेरी ज़िंदगी का मकसद ये है कि पाकिस्तान में किसानों के लिए उन चीज़ों को तरवीज दी जाए जो पाकिस्तान के अंदर नहीं है और बाहर जो है उनका इस्तेमाल है और यहाँ इनको इंट्रोड्यूस करवाया जाए। आज मुझे और कल और परसों से मुसलसल ओवरसीज़ पाकिस्तानी बेशुमार पैगामात और बेशुमार टेलीफोन आ रहे हैं, इसलिए मैंने उन 2 प्रोग्राम्स को थोड़ा सा मौखिर कर दिया है कि मैं तरक्की तो बाद में होती रहेगी, पहले उन आदमियों की जान बचाने की फ़िक्र करें जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी कहलाते हैं और इस वक्त मुश्किल में मौजूद हैं। सामीन, एक बचपन में एक गाना सुना करते थे, वो था एक चेहरे पर कई चेहरे सजा लेते हैं लोग। अब मैं वो सजाने की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं उन चेहरों की बात कर रहा हूँ जो अल्लाह ताला ने हर चेहरे के ऊपर सजाया हुआ है। ये मेरा चेहरा आपके सामने है, मुझे देख के हर आदमी कह सकता है, मेरे दोस्त कह सकते हैं, मेरे रिश्तेदार कह सकते हैं, मेरे जानने वाले कह सकते हैं कि ये चेहरा हाफिज़ वसी मोहम्मद ख़ान का है। अब मैं इस चेहरे पर से एक पर्दा उठाता हूँ, ये एक और चेहरा दरमियान में आपके सामने आ जाता है और वो ये है कि ये एक मुसलमान का चेहरा है, यानी कि मैं एक मुसलमान हूँ, ये भी मेरा एक चेहरा है और मैं दुनिया जहान की किसी मस्जिद में चला जाऊँ मुझे वहाँ दाखिल होने से नहीं रोक सकता। ये मेरा दूसरा चेहरा है। तीसरा मेरा, मैं इस चेहरे को उठाता हूँ और तीसरा चेहरा बाहर निकलता है और वो चेहरा एक पाकिस्तानी का चेहरा है। इसका मतलब ये है कि पूरी दुनिया के अंदर जहाँ जहाँ पाकिस्तानी कम्युनिटी होगी मुझे वहाँ दाखिले से कोई नहीं रोक सकता, वहाँ सब के सब लोग मुझे वेलकम करेंगे, इसलिए कि मेरे चेहरे पर लिखा हुआ है कि मैं पाकिस्तानी हूँ। अब चौथा चेहरा एक और है कि मैं ये पर्दा फिर उठाता हूँ और उसके नीचे से निकलता है एक और चेहरा और वो बताता है कि ये ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ है। इसलिए मैं जहाँ भी जाऊँगा तो मैं ओवरसीज़ कम्युनिटी का हिस्सा होऊंगा। अगर उनका जलसा हो रहा होगा तो मुझे कान पकड़ के कोई बाहर नहीं निकाल सकता, इसलिए कि मैं बोनाफाइड उस कम्युनिटी का हिस्सा हूँ। आज मैं आपको यहीं रोकता हूँ ओवरसीज़ पाकिस्तानी के ऊपर। अब ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी जब ये जाने शुरू हुए उस वक्त एक मुआहदे के तहत यहाँ से ये लोग बाहर गए। अब ये आम पाकिस्तानी नहीं है, इनके अंदर एक फ़र्क है। मुझे याद है मैं सऊदी अरब के अंदर, वो अल्लाह ताला उस आदमी को ज़िंदगी लंबी दे उसको, जो हमारा चेयरमैन था और सऊदी था, और वहाँ जाकर मुझे एक बात का एहसास हुआ और वो ये था कि उस आदमी ने कहा कि मैं आप लोगों का मशकूर हूँ। उसने सब गैर मुल्की लोगों को इकट्ठा किया हुआ था जो उस कंपनी में काम कर रहे थे और उसने कहा कि मैं आप लोगों का मशकूर हूँ कि हाईली प्रोडक्टिव टाइम ऑफ योर लाइफ, कि सबसे ज़्यादा एंजॉय करने वाला और पैदावार करने वाला जो आपकी ज़िंदगी का वक्त है आप यहाँ गुजार रहे हैं। अब मुझे उसके बाद एहसास हुआ कि अगर ये पैदावारी वक्त मैंने पाकिस्तान में गुजारा होता तो मैं पाकिस्तान की क्या खिदमत कर सकता था। तो ये जो लोग ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं इस वक्त पूरी दुनिया में फैले हुए हैं, इन्होंने जवानी पूरी की पूरी पाकिस्तान की खिदमत में बाहर काम करते हुए इन्होंने गुजार दी, इसीलिए मैं इनको दी पाकिस्तानी कहता हूँ। अब हर चीज़ का एक मुआहदा होता है और हर चीज़ के कुछ प्रोटोकॉल्स होते हैं। जो पाकिस्तानी यहाँ से गया है, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ फाउंडेशन, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के एक मुआहदे के तहत उसके पासपोर्ट पर एक मोहर लगी हुई है और उस मोहर के मुताबिक जिसकी उसने फ़ीस अदा की है उसको कुछ हकूक़ भी हासिल हैं जो आम पाकिस्तानी को हकूक़ हासिल नहीं है। अब वो हकूक़
جو بیان کیے گئے ہیں اس ایکٹ کے اندر اور ان کے کتابچے میں اور ان کی ویب سائٹ پر موجود ہے، وہ تعداد میں 20 ہیں۔ میں ان 20 کو یہاں پر دہرانا نہیں چاہتا، میں نمبر 1 دہرانا چاہتا ہوں۔ پہلا یہ ہے کہ ہر ایمبیسی کے اندر اور یہاں پاکستان میں جو اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن ہے، سی ایم آفیسز ہیں، وہاں ایک کمپلینٹ سیلز ہوں گے، اور کمپلینٹ سیلز فار ہوم وہ اوورسیز پاکستانیز کے لیے ہوں گے کہ ایک پاکستانی باہر ہے، وہ پاکستانی ایمبیسی کو ٹیلی فون کر سکتا ہے، اپنی مصیبت بتا سکتا ہے، اور وہ اس کی شکایت کا ازالہ کرنے کی پابند ہے۔ اب ایک پاکستانی ہے، وہ سی ایم پنجاب کو، سی ایم سندھ کو، سی ایم کے پی کے کو اور سی ایم بلوچستان کو ٹیلی فون کرتا ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ میرے گھر پر کسی اور نے قبضہ کر لیا، تو وہ سی ایم پنجاب اور یہ تمام سی ایم جو میں نے نام لیے ہیں، یہ پابند ہیں اس کمپلینٹ سیلز کی وجہ سے کہ وہاں اس کی مدد کریں۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ اگر وہاں پر رہتے ہوئے ان کے ساتھ کوئی زیادتی ہو اور وہاں کا جو کمپنی ہے وہ ان کے پیسے وغیرہ نہ دے اور غیر قانونی طور پر ان کو باہر نکالنے کی کوشش کرے یا پیسے دبا کر رکھے یا اس کو این او سی نہ دے، تو وہاں کی ایمبیسی پابند ہے اکارڈنگ ٹو دس پروگرام ان کی مدد کرنے کے لیے۔ اب یہ میں نے کچھ چیزیں بتائی ہیں، میں اب آہستہ آہستہ کر کے صرف وہ چیزیں بتاؤں گا جو آج کے دن پاکستان کی طرف سے امداد کی اوورسیز پاکستانیوں کو سخت ضرورت ہے۔ نمبر 1 اس کے اندر ہے کمپلینٹ سیل کی بات ہو گئی ہے، اور اس کے بعد ہے فائنینشیل اسسٹنس۔ اب فائنینشیل اسسٹنس یہ لکھا ہوا ہے، یہ پاکستان کی پارلیمنٹ کے ایکٹ کے تحت ہوا ہے، یہ آپ کے ہر پاکستانی کے پاسپورٹ پہ مہر لگی ہوئی ہے، اور یہ اس کے مطابق اس کا ایک حصہ ہے جس کی آپ نے فیس بھی دی ہوئی ہے۔ اور اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر آپ کسی وجہ سے مصیبت میں پھنس گئے، فار ایگزامپل کنسٹرکشن میں کام کرنے والا آدمی اوپر سے گر گیا اور ٹانگیں بیکار ہو گئی، یا وہ مر گیا، تو پاکستان کی ایمبیسی اور اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن باعزت طور پر بغیر پیسوں کے اس کو یہاں پر لانے کی پابند ہے، اور اگر وہ نہیں مرا اور وہ زندہ ہے تو 4 سال تک اس کو وظیفہ دینے کی پابند ہے اور اس کے بچوں کی مدد کرنے کی پابند ہے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی فوتگی ہو گئی اس حالت کے اندر تو باقاعدہ بغیر پیسوں کے گورنمنٹ آف پاکستان اس کو پاکستان کے کسی ہوائی اڈے پر جہاز کے ذریعے لے کے آئے گی اور وہاں فری ایمبولینس سروس پرووائڈ کرے گی اس کے گھر تک لاش کو پہنچانے کے اندر، اور وہ 4 سال کا وظیفہ اس کو ملے گا۔ پھر ہے اسسٹنس ان کرائسس۔ اسسٹنس ان کرائسس یہ ہے کہ وہاں کا ملک کسی مصیبت میں مبتلا ہو گیا ہو اور وہاں پاکستانی پھنسے ہوئے ہوں، جیسے لیبیا تھا، جیسے یمن تھا، جیسے عراق تھا، جیسے کویت تھا، یعنی کہ ان ملکوں میں جو پھنسے ہوئے پاکستانی ہیں وہاں سے نکالنے کا بھی کام ان لوگوں نے پہلے کیا ہے، اور یہ لکھا ہوا بھی۔ پھر اس کے بعد ایک بات ہے، اور وہ بات یہ ہے کہ ان کی اس مصیبت کے اندر وہ مدد کریں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ مدد جو ہے یہ پہلے بھی ہوتی رہی ہے، لیکن اب ان دنوں جو ہے وہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ وہ تمام سیلز جو ہیں وہ کمپلینٹ سیلز بند ہو چکے ہیں۔ ایمبیسیز آف پاکستان میں پاکستانیوں کا داخلہ بند ہے، اس لیے کہ ان کے پاس جواب نہیں ہے، ان کے ٹیلی فون کام نہیں کر رہے ہیں، اور مجھے سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ یہ پرابلم کیا ہے۔ پرائم منسٹر آف پاکستان، گورنمنٹ آف پاکستان کسی کی بھی ہو، یہ اوورسیز پاکستانی سب سے آگے رہے ہیں۔ عمران خان کی جب یہ کووڈ-19 کی تھی تاریخ، یہ تقریر، اس میں خاص طور پر انہوں نے اپنے اوورسیز پاکستانی سے ریکویسٹ کی تھی کہ میرے فنڈ کے اندر آپ زیادہ سے زیادہ مدد کریں، اور اوورسیز پاکستانی من حیث القوم وہ تحریک انصاف اور عمران خان کے پیچھے تھے اور پیچھے ہیں اس بات کے لیے کہ انہیں انصاف کی امید ہے۔ اب یہ کووڈ-19 کے بعد یہ جب یہ تقریر اور یہ درخواست ہوئی ہے تو یہ اب لوگ جو خود کووڈ-19 کا شکار ہیں یہ مدد کے طالب ہیں پاکستانیوں سے اور پاکستان کی گورنمنٹ سے، عمران خان صاحب سے، تحریک انصاف کی گورنمنٹ سے کہ یہ ہماری مدد کریں۔ اور مدد کون سی کریں؟ وہ جو لکھی ہوئی ہے
ओवरसीज़ पाकिस्तानी फाउंडेशन के मैंडेट के अंदर मुआहदे के तहत पैसे देकर और मोहर लगवा कर जो लोग गए हैं और जो वहाँ पर फंसे हुए हैं वो इस बात की मदद मांगते हैं कि आप लोगों की तरफ से फौरी तौर पर कोई एक्शन हो। अब मैं कुछ जब से ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी का प्रोग्राम मैंने किया है, बेशुमार लोगों ने मुझे टेलीफोन भी किए हैं और उन्होंने मुझे ऑडियो मैसेज भी भेजे। मैं चंद एक मैसेज जो सिलेक्ट किए हैं वो मैं आपके सामने पेश करता हूँ, ताकि ये बताने के लिए कि गवर्नमेंट को, प्राइम मिनिस्टर को और इस बात का एहसास हो कारपरदाजों को कि वो बेचारे किस मुसीबत का शिकार हैं और इस वक्त उनकी मदद कितनी ज़रूरी है। 3 माह से ऊपर हो गए, काम वगैरह नहीं है, पाकिस्तान में भी नहीं आ सकते। जो पहले टिकट हमें 800 प्लस में मिल जाती थी, अभी वो 2200 की हो गई है। फिर वो 2200 ढूंढे कहाँ से लाए, तो 3 महीने से काम वगैरह नहीं है। मकान के किराए हम लोगों ने नहीं दिए, मालिक मकान में घर से निकाल रहे हैं, बहुत परेशान है। पाकिस्तानी सफारत खाना और हुकूमत हमारे साथ कोई ताउन नहीं कर रही। मैं और मेरी वाइफ हम यहाँ दुबई में अल करामा में रहाइश पजीर हैं और ऑलमोस्ट तकरीबन 3 मंथ से भी ज़्यादा हो गया है। मैं जॉबलेस हो चुका हूँ। तो बराए मेहरबानी अगर आपने ओवरसीज पे प्रोग्राम करना है तो आप कीजिए और हमारी ये बातें सुनवाइए, ठीक है, और शेयर कीजिए। हमारे पास इधर कैमरा नहीं है, नहीं तो हम आपके साथ वीडियो लाइव कॉल करते, ठीक है। हम इधर दास आइलैंड में काम करते हैं और फील्ड कंपनी है, ये दफा का एरिया उनका, इधर कैमरा ममनू है। बस वसीम साहब हमारा वही जो मैसेज था उसका जो वो गया है ऑलरेडी, उसके साथ हो गया ये लाइनों में खड़ा होके कितना टाइम खड़ा होके तो पाकिस्तान में उसका टिकट का पेज ये PNR नंबर मिलेगा तो भी मैं भेजेगा। लेकिन हुकूमत ऑर्डर जारी करता है लेकिन उस पर अमल दरामद करेगा तो बहुत अच्छा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वालेकुम अस्सलाम साहब, और कैसा है? अल्लाह करे आपका सेहत ताज़ा हो और बराबर हो। वसीम साहब आप मैसेज को आया, मैं भी ऐसा सुनने में आया था, न्यूज़ में भी आया था। मैं अभी भी MBC के साथ राबिता करने वाला था, लेकिन वो लोग कुछ जवाब नहीं देता, ना कोई जो फ़ोन है वो भी नहीं उठा रहा। और दूसरा वो हुकूमत न्यूज़ में आता है, हम भी सुना है, लेकिन हुकूमत टिकट के बारे में अभी तक कुछ तरतीब नहीं की। MBC वाला हुकूमत बोलते है 1100 रुपये टिकट है, इधर MBC में लोग गया है तो उसको 2000, 2200, 1800 इससे कम से टिकट देता नहीं है। लेकिन अभी ऑलरेडी सिर्फ टिकट में गवर्नमेंट 1100 रेट निकाला है, ये लोग 2200, 2000 MBC में वही लेता है। तो अल्लाह करे ऐसा हो जाए तो हम लोग के लिए बहुत बेहतरी होएगा। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम रिजवान है, मैं अबू धाबी से बात कर रहा हूँ और मैं आपको चीज़ें बताने चाहता हूँ। यहाँ पे पाकिस्तानियों के बहुत बुरे हाल हैं। हमारी गवर्नमेंट तो बहुत ऐलान करती है लेकिन यहाँ पे किसी किस्म की कोई भी सुनवाई नहीं है। इवन कि हमारी एम्बेसी, हमारा PA का ऑफिस सब बंद कर दिया हुआ है। वहाँ पे जाके आप बात भी नहीं कर सकते, ना कोई जा सकता उस तरफ। अस्सलाम वालेकुम हाफिज साहब, खैरियत से? सर मैं सैयद फजल अली बात कर रहा हूँ। सुबह मैंने आपको मैसेज किया था, बस यही आपको बताना था कि मतलब यहाँ पे कोविड की वजह से बहुत ज़्यादा क्राइसिस आए हुए हैं जॉब्स वगैरह के। ऑलरेडी 3 मंथ से जो है हम लोग बैठे हुए हैं, जॉब्स वगैरह नहीं है। जो भी हमारे पास सेविंग थी वो 3 महीनों में बैठ के ख़त्म हो गई। अभी भी हाउस वगैरह का रेंट देना है, तो बड़ा मुश्किल टाइम गुजर रहा है यहाँ पे। आपने ये सुन लिया, ये मैंने बेशुमार ऑडियो मैसेजेस में से और जिनके मैं ऑडियो मैसेज नहीं ले सका और उनकी कॉल से ये एक नमूना है कि हम अपनी एम्बेसी में नहीं जा सकते। और एक में तो वो रोने लगा है और उसने ये कहा है कि पैसे नहीं हैं इसलिए पार्क में जाकर लोग सोते हैं और वहाँ से बल्दिया वाले उनको पकड़ कर ले जाते हैं
اور وہاں پر وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ان کو کم از کم کسی وہ اے سی والے کمرے میں کسی حوالات کے اندر تو وہ بند کریں گے، کوئی جگہ تو ملے گی۔ تو لہٰذا مجھے اس بات کی خوشی تھی کہ میں نے پچھلے دنوں 2-4 سٹیٹمنٹس دیکھیں جس میں سب سے اوپر جو تھا وہ ہمارے عمران خان صاحب کا پروگرام تھا، اور وہ یہ تھا کہ غیر ملکی پاکستانیوں، اوورسیز پاکستانیوں، ہم آپ کو اکیلا نہیں چھوڑیں۔ بعد میں یہی پروگرام کوئی یہی بیان شاہ محمود قریشی صاحب کا بھی آیا۔ میں آپ سب کو یہ جو چاہتا ہوں کہ میرے جو پرائم منسٹر ریلیف فنڈ ہے اس میں پیسے ڈالیں، لیکن ترجیح ہمیں دینی ہے اس غریب مزدور کو جو خلیجی ممالک میں پھنسا ہوا ہے۔ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا ہے کہ تمام دنیا کے خطوں سے ہم اس ہفتے لوگ لا رہے ہیں، ہر ہفتے یہی ہو رہا ہے، اور جتنی محنت ہم کر سکتے ہیں کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ بہت جلد تمام پاکستانی واپس آئیں گے، لیکن کسی حد تک اس میں اتار چڑھاؤ رہے گا۔ آفس میں ہم نے ایک کرائسس مینجمنٹ یونٹ بنایا ہے، اور اس کے ذمے میں نے یہ کام لگایا ہے۔ ویب سائٹ پر ان کا نمبر موجود ہے، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور ان کا بنیادی کام یہ ہے کہ وہ آپ کو آگاہی بھی دیں اور آپ سے انفارمیشن بھی حاصل کریں، کون کہاں پھنسا ہوا ہے، کس کو کہاں مدد درکار ہے۔ میں نے گزارش کی ہے ہمارے جتنے ایمبیسڈرز ہیں، ہمارے انوائز ہیں، کہ وہ آپ سے رابطے میں رہیں۔ اور زلفی بخاری صاحب جو ہمارے اوورسیز کے انچارج ہیں، مجھے خاص طور پر ان سے شکوہ ہے، اس لیے کہ ایک پروگرام امریکہ سے آتا ہے، وہ پاکستانیوں نے بنایا ہوا ہے بیٹر پاکستان کے نام سے۔ ان کو بلایا گیا اور وہ آگاہی دینی تھی کہ جو ہمارے جو لوگ ہیں ان بیچاروں کے کیا مسائل ہیں۔ زلفی بخاری نے وقت دیا، اور جب عین وقت آیا ان کے پروگرام کا اور بے شمار اوورسیز پاکستانیز اپنی شکایت دینے کے لیے تیار تھے، 5 منٹ پہلے بتایا گیا کہ جی وہ سر بہت مصروف ہیں اور وہ نہیں آ سکتے۔ تو یہ اصل شو کرتا ہے کہ ہم لوگ کتنے سیریس نظر آتے ہیں۔ میں بحیثیت اوورسیز پاکستانی، میں اپنے آپ کو ایسا محسوس کرتا ہوں جس طرح میں آئی سی یو میں پڑا ہوں، اور مجھے دائیں بائیں کوئی مسیحا بھی نظر نہیں آ رہا ہے، مجھے کوئی نرسیں بھی نظر نہیں آ رہی ہیں، مجھے کوئی بھاگتا ہوا کوئی آدمی کے آکسیجن کا بندوبست کر رہا ہو وہ بھی نظر نہیں آتا۔ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے مجھے قبر میں چھوڑ دیا گیا۔ اب جب میں یہ تمام بیانات زبانی کلامی سنتا ہوں، اور یہ کمپلینٹ سیل اور ایمبیسی وغیرہ اور یہ جو کچھ میں نے آپ کو سنوایا ہے، جب میں اس پر غور کرتا ہوں تو میں ہاتھ باندھ کر درخواست کرتا ہوں اس گورنمنٹ سے، عمران خان صاحب سے، کہ عمران خان صاحب خدا کے واسطے ان لوگوں کو 1 ہفتے کے بعد جو آپ نے بریانی دینی ہے وہ نہیں چاہیے، 2 ہفتے کے بعد جو قورمہ دینا ہے وہ بھی نہیں چاہیے، اور 3 ہفتے کے بعد جو زردہ دینا ہے آپ نے وہ بھی نہیں چاہیے۔ ان کو آج کی سوکھی روٹی اور چٹنی چاہیے۔ خدا کے لیے آپ اس کا بندوبست کریں۔ یہ غیور پاکستانی ہیں، یہ ہمیشہ پاکستان کی مدد کرتے رہے ہیں، اور یہ اس سلوک کے قائل نہیں ہیں جو ان کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے۔ اب کووڈ-19 ہے، مجھے اس وقت غالب کا ایک شعر یاد آ رہا ہے، اس کا ایک بھتیجا یا بھانجا جو اس کو بہت محبوب تھا وہ فوت ہو گیا، اور اس کے جنازے کے اوپر اس نے غزل لکھی، اور اس کا ایک شعر میں آپ کو سناتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ جاتے ہوئے کہتے ہو قیامت کو ملیں گے، جاتے ہوئے کہتے ہو قیامت میں ملیں گے، کیا خوب قیامت کا ہے گویا کوئی دن اور اب اگر ان اوورسیز پاکستانیوں کی مدد نہ کی تو پھر بعد میں وہ کیا ایک اور شعر تھا کہ صبح و دم گر کوئی بالائے بام آیا تو کیا۔ تو میری گزارش ہے کہ خدا کے لیے پرائرٹی کے اوپر ان کے مسئلے کو حل کیا جائے، باعزت طور طریقے پر لایا جائے، جس طریقے سے لوٹ مار ان کے ساتھ ہو رہی ہے کرایوں کے اندر اس کو ختم کیا جائے، اس کا نوٹس لیا جائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے گا، اللہ بھی خوش ہوگا، دنیا بھی خوش ہوگی۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔